अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं हूं फैद मलिक और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल इस्लामिक दुनिया। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे एक गुजारिश करता हूं कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल के आइकन को भी क्लिक कर दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिलती रहे। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे गरीब घर की बकरीद का वाक़या बताने वाले हैं जिसको सुनकर यकीनन आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे और आप खुद सोचने पर मजबूर हो जाओगे। इसलिए आज का ये वीडियो आप सभी इस्लामिक भाई बहनों के लिए बहुत ही ज़्यादा ख़ास होने वाला है। आप इसको आखिर तक ज़रूर देखें और मेहरबानी करके आगे अपने दोस्तों में इसे शेयर भी कर दें ताकि बकरीद के आने से पहले ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुँच जाए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, बकरीद के दिन की सुबह हो चुकी थी, सूरज भी निकल चुका था और आज के दिन की सुबह नगमा को बहुत ही अच्छी लग रही थी। आखिर लगती भी क्यों नहीं, क्योंकि आज तो बकरीद का दिन था। नगमा अब्दुल भाई की एक 8 साल की छोटी बच्ची है। नगमा के अब्बू जैसे ही बकरीद की नमाज़ पढ़कर अपने घर वापस आते हैं तो नगमा खुश होते हुए अपने अब्बू से पूछती है, अब्बा जान, आज तो बकरीद का दिन है, आज तो हमारे घर पर गोश्त आएगा ना, या फिर पिछले साल की तरह इस बार भी हमें कोई गोश्त देने के लिए नहीं आएगा। तो ये सुनकर अब्दुल भाई ने अपनी बेटी नगमा को तसल्ली देते हुए कहा कि हाँ बेटी, हमारे घर पर गोश्त क्यों नहीं आएगा, हमारे घर भी गोश्त ज़रूर आएगा। इस बार तो हमारे पड़ोसी डॉक्टर साहब ने बड़े जानवर लिया है कुर्बानी के लिए, और हाँ, वो रईस भाई भी तो बकरा लाए हैं, उनके घर से भी हमारे घर पर बकरा ज़रूर आएगा। सब्र करो मेरी बच्ची, ज़रूर गोश्त आएगा और फिर ये कुर्बानी का गोश्त तो होता ही हमारे लिए है। आज इमाम साहब भी मस्जिद में यही बयान कर रहे थे कि कुर्बानी के गोश्त के 3 हिस्से होते हैं, उनमें से एक हिस्सा गरीबों और मस्कीनों का होता है। तो हमारे उस हिस्से में से हमारे घर भी ज़रूर गोश्त आएगा, हमें भी ज़रूर गोश्त मिलेगा। थोड़ा सब्र रखो मेरी बच्ची और अल्लाह पर अपना भरोसा रखो। दोस्तों, ऐसे करते करते वक्त गुजरता गया मगर अब्दुल भाई के घर पर कोई भी गोश्त देने के लिए नहीं आया। नगमा ने फिर पूछा, अब्बा जान, 12 बज गए हैं मगर अब तक कोई भी हमारे घर गोश्त लेकर नहीं आया है। तो अब्दुल भाई ने फिर अपनी बेटी को दिलासा देते हुए कहा, मेरी बच्ची ज़रा सब्र रखो, अभी तो हमारे पड़ोसियों ने जानवर ज़िबा किया होगा, अभी तो वो अपना हिस्सा बना रहे होंगे, जब वो अपने काम से फारिग हो जाएंगे तो फिर वो हमारे घर पर गोश्त लेकर आएंगे। तो ये सुनकर नगमा ने कहा, अब्बा जान, हम गरीबों को तो साल में सिर्फ एक बार ही जी भरकर गोश्त खाना नसीब होता है, ये अमीर लोग तो साल भर गोश्त खाते रहते हैं। नगमा की अम्मी को ये सुनकर गुस्सा आ गया। उन्होंने नगमा को एक जोरदार फटकार लगाई और कहने लगी, क्यों बार बार अब्बू को तंग कर रही हो, तुम्हें दिखता नहीं अब्बा कितने मायूस हो गए हैं तुम्हारे ये सवाल सुन सुनकर। उसके बाद प्यारी बेटी को कहती है कि मेरी बेटी टमाटर, प्याज, लहसुन सब कुछ काट कर रख दिया है, जैसे ही हमारे घर पर गोश्त आ जाएगा मैं फ़ौरन बनाकर तुम्हें दे दूंगी, फिर तुम जी भर कर खाना, ज़रा सब्र रखो और अल्लाह पर भरोसा रखो। दोस्तों, ऐसे करते करते वक्त गुजरता चला गया मगर कोई भी अब्दुल भाई के घर में गोश्त लेकर नहीं आया। अब तो नगमा के घर वालों का भी सब्र टूटने लगा था क्योंकि अब तो दोपहर के 2 बज गए थे। नगमा ने फिर कहा, अब्बू 2 बज गए हैं मगर अभी तक कोई भी हमारे घर पर गोश्त लेकर नहीं आया है, लगता है पिछले साल की तरह इस बार भी हमें कुर्बानी का गोश्त नहीं मिलेगा। ये कहकर नगमा रोने लगी। नगमा को रोते हुए देखकर उसकी बड़ी बहन और उसकी अम्मी भी फूट फूट कर रोने लगी। बीवी बच्चों को रोता हुआ देखकर अब्दुल भाई की आंखों में भी आंसू आ गए और अपने बीवी बच्चों को दिलासा देते हुए कहा कि शायद हमारे पड़ोसी हमको भूल गए हैं, तुम फिक्र मत करो, मैं अभी जाकर तुम्हारे लिए गोश्त लेकर आता हूँ। दोस्तों, उसके बाद अब्दुल भाई अपने घर से निकलकर सीधे डॉक्टर साहब के दरवाजे पर पहुंच गए। दरवाज़ा खटखटाया कि अंदर से डॉक्टर साहब बाहर आए। अब्दुल भाई कहने लगे कि डॉक्टर साहब, मैं आपका पड़ोसी हूँ, आपके यहाँ पर कुर्बानी हुई है, क्या मुझको भी थोड़ा कुर्बानी का गोश्त मिल सकता है? तो ये सुनकर डॉक्टर साहब को बहुत गुस्सा आया और झूठी मूठी कहने लगे कि हमने तो सारा गोश्त बांट दिया है, बस थोड़ा ही गोश्त हमने अपने घर में रखा है। ये कहते हुए डॉक्टर साहब ने दरवाज़ा बंद कर दिया और घर के अंदर चले गए। ये सुनकर अब्दुल भाई मायूस हो जाते हैं और धीमे धीमे कदमों से अपने वापस घर की तरफ चल पड़ते हैं। रास्ते में ही मास्टर जी का घर आता है। अब्दुल भाई ने सोचा, चलो मास्टर जी से पता कर लेते हैं, शायद कुछ कुर्बानी का गोश्त मिल ही जाए। बस यही सोचकर अब्दुल भाई मास्टर जी के दरवाजे पर पहुंच जाते हैं और दरवाज़ा खटखटाते हैं। अंदर से मास्टर जी बाहर आते हैं। मास्टर जी को देखकर अब्दुल भाई कहते हैं कि मास्टर जी, आपके घर पर कुर्बानी हुई है, क्या मुझको भी थोड़ा सा कुर्बानी का गोश्त मिल सकता है? ये सुनकर मास्टर जी ने बड़ी बड़ी आंखें बनाई और कहने लगे,
رکو میں اندر پتہ کر آتا ہوں۔ اس کے بعد میں ماسٹر جی اندر گئے اور تھوڑی دیر بعد ایک تھیلی ہاتھ میں لے کر واپس باہر نکلے۔ انہوں نے وہ تھیلی عبدالبھائی کے ہاتھ میں تھما دی اور اس طرح سے دروازہ بند کر واپس بھاگے جیسے کہ کوئی بم پھینک کر گئے ہوں، اور ہاتھ میں تھیلی دیکھ کر عبدالبھائی بہت خوش ہوئے اور خوشی اپنے گھر کی طرف چلنے لگے۔ اس کی تھیلی کو کھول کر دیکھا، تھیلی میں جو نکلا اس کو دیکھ کر پورا گھر رونے لگا، کیونکہ اس تھیلی میں صرف کچھ ہڈیاں تھی اور کچھ چربی بھری ہوئی تھی۔ یہ دیکھ کر عبدالبھائی نے بے بسی سے اپنے گھر والوں کی طرف دیکھا اور کہنے لگے شاید اس بار بھی ہمارے نصیب میں قربانی کا گوشت نہیں لکھا ہے۔ اتنے میں نغمہ کی امی کہنے لگتی ہیں اتنے ناشکر بھی مت بنو، اللہ تعالیٰ بہت بڑا اور رحم کرنے والا ہے۔ میں نے ٹماٹر اور پیاز کاٹ کر رکھے ہیں، چلو میں آپ کو اسی کی چٹنی بنا دیتی ہوں اور ہم اللہ کا ہی کھا کر شکر ادا کر دیتے ہیں۔ دوستو اس کے بعد نغمہ کی امی چٹنی بنانے کے لیے رسوئی گھر میں چلی جاتی ہے۔ اتنے میں باہر سے کسی کی آواز آتی ہے، عبدالبھائی گھر کے دروازے پر جاتے ہیں تو انہوں نے دیکھا کہ دروازے پر منصور چاچا کھڑے ہوئے ہیں۔ منصور چاچا بازار میں سبزیوں کا ٹھیلا لگاتے ہیں۔ ان کے ہاتھ میں ایک تھیلا تھا جس میں 3 سے 4 کلو گوشت بھرا ہوا تھا۔ انہوں نے کہا میرا بیٹا آیا ہے شہر سے، ہمارے لیے بہت سارا گوشت لے کر آیا ہے، ہم اتنا کھا نہیں سکتے ہیں، ہم نے اپنی ضرورت کے حساب سے اپنے گھر میں گوشت رکھ لیا ہے اور باقی کا گوشت میں آپ کے لیے لے کر آیا ہوں، آپ بھی اپنے گھر میں یہ گوشت پکائیے اور خوشی بقرعید منائیے۔ دوستو اتنا سارا گوشت دیکھ کر عبدالبھائی کے پورے گھر میں خوشی لوٹ آئی اور سب نے منصور چاچا کو بہت دعائیں دیں اور اللہ کا لاکھ شکر ادا کیا۔ اس کے بعد نغمہ کی امی نے جلدی گوشت پکایا اور اپنے بچوں کو پیٹ بھر کر کھلایا۔ اس کے بعد عبدالبھائی کے سب گھر والوں نے قربانی کا گوشت کھا کر اللہ کا شکر ادا کیا۔ پھر آپ اللہ کی قدرت دیکھیے، اسی شام کو ایک زوردار طوفان آ گیا۔ اس طوفان کی وجہ سے اس شہر کی ساری بجلی لائنیں است ویست ہو گئیں، جگہ پر کھمبے گر گئے تو کہیں پر تار ٹوٹ گئے۔ اس وجہ سے وہاں پر 2 سے 3 دنوں تک لائٹ نہیں آئی اور اس کے اگلے دن عبدالبھائی کے گھر والوں نے دیکھا کہ ڈاکٹر صاحب اور ماسٹر جی سارا گوشت گھر سے باہر پھینک رہے ہیں، کیونکہ بجلی نہ ہونے کی وجہ سے ان کے فریج وغیرہ سب بند ہو گئے تھے، اس وجہ سے ان کا سارا گوشت خراب ہو چکا تھا۔ اب کتے اس گوشت پر جھپٹا مار رہے تھے۔ یہ دیکھ کر نغمہ نے کہا ابا جان کیا قربانی کا گوشت کتوں کے کھانے کے لیے ہوتا ہے؟ تو یہ سن کر ڈاکٹر صاحب اور ماسٹر جی کی آنکھیں شرم سے جھک گئیں۔ تو دوستو یاد رکھیں قربانی اللہ کی رضا کے لیے کی جاتی ہے، نہ کہ گوشت کھانے کی نیت سے۔ قربانی کے گوشت کے 3 حصے ہوتے ہیں، ان میں سے پہلا حصہ تو آپ اپنے خود کے گھر میں رکھیں، دوسرا حصہ آپ اپنے رشتہ داروں اور جان پہچان والوں میں بانٹیں اور تیسرا حصے پر غریبوں اور مسکینوں کا حق ہوتا ہے۔ اس لیے آپ جب بھی قربانی کریں تو گوشت کا تیسرا حصہ غریبوں اور مسکینوں میں ضرور بانٹیں۔ اگر آپ کے گھر میں قربانی کا گوشت زیادہ ہو گیا ہے تو آپ اس کو فریجوں میں بھر کر جمع نہ کریں، بلکہ اس کو آپ غریبوں اور مسکینوں اور ضرورت مندوں میں بانٹیں، آپ کو غریبوں کی دعائیں ملیں گی، اور اگر کسی غریب گھر کے بچے قربانی کا گوشت کھائیں گے تو آپ کو ان کا بھی ثواب ملے گا۔ اس لیے آپ اس بار کوشش کریں کہ آپ زیادہ سے زیادہ غریبوں تک اس گوشت کو پہنچائیں اور ان کی دعائیں لیں۔ یاد رکھیں دوستو یہ کوئی کہانی یا قصہ نہیں ہے، بلکہ یہ آج کی حقیقت ہے۔ آج ہمارے سماج کے کچھ ریتی رواجوں کے چلتے ہمارے آس پاس میں نہ جانے کتنے ایسے غریب گھر ہیں جو قربانی کے گوشت سے محروم رہ جاتے ہیں، نہ جانے کتنی ایسی مائیں ہیں جن کی آنکھیں بقرعید کے دن آنسوؤں سے تر ہو جاتی ہیں۔ اس لیے آپ اس بار یہ غلطی بھول کر بھی نہ کرنا، آپ اپنے آس پاس کے غریب گھروں کا بھی خیال کرنا۔